कराची, रोशनी का शहर। लेकिन इस शहर के कोने में अंधेरा इतना गहरा था कि वहाँ पुलिस भी जाने से डरती थी। वो इलाका जहाँ कानून हुकूमत का नहीं बल्कि एक शख्स का चलता था। एक ऐसा शख्स जिसे कुछ लोग दरिंदा कहते थे और कुछ मसीहा, जिसने फुटबॉल के ग्राउंड भी आबाद किए और टार्चर सेल्स भी, जिसके एक इशारे से पूरा लियारी बंद हो जाता था और जिसकी मौत पर लाखों लोगों ने सड़कों पर निकल आए। ये कहानी है सरदार अब्दुल रहमान की, जिसे दुनिया रहमान डकैत के नाम से जानती है। लेकिन रुकें, क्या वाकई वो एक सिर्फ डकैत था या फिर सियासी शतरंज का एक ऐसा मोहरा जिसे इस्तेमाल कर कर तोड़ा गया? आज की वीडियो में हम इस राज से पर्दा उठाएंगे कि कैसे एक मामूली सा लड़का लियारी का बादशाह बना और फिर अपने ही लोगों के हाथों मारा गया। वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि इस कहानी का अंजाम आपके होश उड़ा देगा। कहानी की शुरुआत होती है 1980 की दहाई से। लियारी, जो अपने फुटबॉल और बॉक्सिंग के लिए मशहूर था, आहिस्ता आहिस्ता ड्रग्स और गैंग वार की दलदल में दंसा जा रहा था। रहमान डकैत 1974 में पैदा हुआ, लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है। रहमान ने जुर्म का रास्ता खुद नहीं चुना बल्कि ये रास्ता विरासत में मिला। इसका बाप दादा मोहम्मद उर्फ दालदल पहले से ही जुराइम की दुनिया का छोटा मोटा नाम था। कहते हैं कि रहमान बचपन में खामोश मिजाज था, लेकिन जब आपके खिलौने ही बंदूक हो तो आप डॉक्टर या इंजीनियर नहीं बनते। रहमान ने अपनी क्राइम लाइफ का आगाज छोटे मोटे चोरियों से नहीं बल्कि सीधा बड़े गैंग के साथ इल्हाक किया। इसने अपनी मां के साथ होने वाली एक पुलिस ज्यादती का बदला लेने के लिए पहली बार हथियार उठाया और यहीं से इसके दिल से कानून का डर हमेशा के लिए इसके दिल। शुरुआत में वो हाजी लालू के गैंग का हिस्सा बना। हाजी लालू कौन था, ये नाम याद रखिएगा क्योंकि आगे चलकर यही नाम रहमान की जिंदगी का सबसे बड़ा दुश्मन बनने वाला है। कहानी में पहला बड़ा मोड़ आता है। हाजी लालू का बेटा अरशद पप्पू। रहमान और अरशद पप्पू कभी एक ही थाली में खाया करते थे। दोनों गहरे दोस्त थे, तकरीबन भाइयों जैसे। लेकिन फिर इक़्तिदार की भूख ने रिश्तों का खून बदल दिया। मसला तब शुरू हुआ जब लियारी की ड्रग मार्केट और बत्ताखोरी पर कब्जे की जंग छिड़ी। रहमान चाहता था कि वो लियारी का वाहिद सरदार बने, जबकि अरशद पप्पू अपने बाप की जगह लेना चाहता था। सिर्फ गोलियों की नहीं थी, ये अना ईगो की जंग थी। 2000 की दहाई के शुरू में इन दोनों के दरमियान जो खूनी खेल शुरू हुआ, इसने लियारी की गलियों में सुर्ख कर दिया। सर काटे गए, बोरी बंद लाशें मिलना रोज का मामूल बन गया था। और रॉकेट लॉन्चर, जी हाँ रॉकेट लॉन्चर, शहर के बीचों बीच लॉन्च होने लगे। चलाए जाते हैं। इस खूनी जंग के दौरान रहमान ने एक ऐसी चाल चली जिसने पुलिस और मीडिया सबको हैरान कर दिया। वो हिस्सा है जहां रहमान डकैत का किरदार एक फिल्मी हीरो जैसा लगता है, जहां एक तरफ वो अपने दुश्मनों को बेदर्दी से मार रहा था, वहीं दूसरी तरफ वो लियारी के गरीबों का मसीहा बन गया। इसने PAC पीपल अमन कमेटी की बुनियाद रखी। बज़ाहिर ये एक अमन कमेटी थी, लेकिन दर हकीकत ये इसकी ताकत का मरकज़ थी। ने पुलिस का काम अपने हाथों में ले लिया। किसी की बेटी की शादी नहीं हो रही, रहमान पैसे देगा। किसी का कर्जा नहीं उतर रहा, रहमान अदा करेगा। इलाके में पानी नहीं आ रहा, रहमान टैंकर बजवाएगा। लोग अपने मसाइल लेकर थाने नहीं रहमान के पास जाते थे। इसने अदालत लगाई जहां मिनटों में फैसले होते थे। इस इमेज ने इसे लियारी का अंताज बादशाह बना दिया। पुलिस इसे पकड़ना भी चाहती तो नहीं पकड़ सकती थी क्योंकि अवाम इसकी ढाल बन चुकी थी। नीकी के पीछे एक खौफनाक सच छुपा था। वो ये सब पैसा कहाँ से लाता था?
اغوا برائے تاون، ڈرگز اور بتہ، یہ وہ شہر کے تاجروں کا خون نچوڑ کر لیاری میں بانٹتا تھا۔ اب کہانی میں داخل ہوتی ہے سیاست۔ کوئی بھی گینگسٹر اتنا بڑا نہیں بن سکتا جب تک اس کی سرپرستی طاقتور ہاتھ نہ ہو۔ رحمان ڈکیت کو بھی اس بات کا سمجھ آ گیا تھا کہ اگر زندہ رہنا ہے تو سیاستدانوں کی ضرورت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ 2008 کے الیکشن میں لیاری کے جیتنے والے کئی امیدواروں کی جیت کے پیچھے رحمان ڈکیت کا اثر رسوخ تھا۔ اس نے لیاری کو نو گیو ایریا بنا دیا تھا۔ پولیس کی بختر بند گاڑیاں اندر نہیں جا سکتی تھیں کیونکہ گلیوں میں مورچے بنے ہوئے تھے۔ اس وقت رحمان ڈکیت اپنی طاقت کے عروج پر تھا۔ وہ انٹرویو دیتا تھا، میڈیا سے بات کرتا تھا اور کھلے عام چیلنج کرتا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ اب ایک طاقتور بادشاہ بن چکا ہے، لیکن وہ بھول گیا تھا کہ شطرنج کے کھیل میں جب پیادے کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے تو اسے قربان کر دیا جاتا ہے۔ اگست 2009 رحمان ڈکیت کی زندگی کا آخری معاملہ بہت کنٹروورشل معاملہ ہے۔ پولیس کے مطابق رحمان ڈکیت اور اس کے 3 ساتھیوں کو چودھری اسلم، مشہور انکاؤنٹر اسپیشلسٹ، اور ان کی ٹیم نے ایک مقابلے کے درمیان مار گرایا۔ یہ مقابلہ لیاری سے دور اسٹیل ٹاؤن کے علاقے میں ہوا، لیکن سب سے بڑا ٹویسٹ مقامی ذرائع اور رحمان کے قریب لوگوں کا کہنا تھا کہ ان کا دعویٰ تھا کہ رحمان ڈکیت کو گرفتار کیا گیا تھا اور وہ بلوچستان یا کسی اور مقام سے اسے کہا گیا تھا کہ ایک ڈیل ہو رہی ہے اور اسے دھوکے سے بلایا گیا تھا۔ کون نے اسے بھیج دیا تھا کیونکہ اب وہ ان پر بوجھ بن چکا تھا۔ اس رات کیا ہوا، اس کی اصل حقیقت آج تک ایک راز ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ 9 اگست 2009 کی رات لیاری کے بادشاہ کا جسم گولیوں سے چھلنی ہو گیا تھا۔ رحمان کی موت کی خبر پھیلتے ہی لیاری جل اٹھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی قومی لیڈر فوت ہو گیا ہو۔ ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے تھے اور پولیس کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ یہ منظر دنیا کے لیے حیران کن تھا۔ ایک دہشت گرد کے لیے اتنا پیار کیوں؟ لیکن اپنے پیچھے ایک ایسا لیاری چھوڑ گیا جو آج تک اس آگ میں جل رہا ہے۔ اس کے بعد عزیز بلوچ کا دور آیا اور پھر ایک نئی جنگ شروع ہوئی۔ رحمان کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ جب ریاست انصاف دینا چھوڑ دے تو لوگ مجرموں میں اپنا مسیحا ڈھونڈنے لگتے ہیں۔ وہ ہیرو تھا یا ویلن، یہ فیصلہ میں آپ پر چھوڑ رہا ہوں۔ لیکن ایک سوال جو ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے، کیا رحمان ڈکیت پیدا ہوا تھا یا ہمارے سسٹم نے اسے بنایا تھا؟ پسند آئی ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ ہم ارشد پپو اور عزیز بلوچ کی کہانی بھی اس طرح بے نقاب کریں تو نیچے کمنٹ میں پارٹ 2 ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔